आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने सियासी नुमाइंदीन से पेशावर में आज मुलाकात की है, जिसमें बड़े अहम डिसीजन और बड़ी पेशरफ्त हुई हैं। बड़ा दो टोक पैगाम भी दिया गया, और जो अफगानिस्तान के साथ जो जंग का माहौल इन्होंने अफगानिस्तान में बनाया हुआ है उसके ऊपर, और जो फितना और ख्वारिज को जो जहन्नुम हासिल करने का जो प्रोग्राम और जो ऑपरेशन जारी है उसके ऊपर बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। और आसिम मुनीर साहब ने, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, आज जो सियासी माहिदीन से मुलाकात की है, एक चीज़ पे कंसेंसस था कि सारी जो पार्टीज़ हैं, सियासी माहिदीन हैं या जितनी भी पार्टीज़ हैं, वो एक चीज़ पे तो मुतफिक हैं, वो है नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद की। अब जो उन्होंने आज बड़ा, एक आर्मी चीफ इतना पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज से, जेस्चर पोस्चर से, इतना अहम और बड़ा सुलझे हुए और बड़ा ही कॉन्फिडेंस के साथ, एक अहम पेशरफ्त के साथ, एक बुनियादी जो स्ट्रेटजीज और वो पॉलिसीज़ हैं उनको उन्होंने आज बड़ा दो टोक उनका ऐलान भी किया और वाजे कर दिया है कि हमारा अफ़गानिस्तान से, हम ख्वाह हैं कि उनसे अच्छा रिलेशन रहे, लेकिन चूँकि हमारा सबसे बड़ा जो इख्तलाफ है वो है फितना और ख्वारिज और दहशत गर्दों की अफ़गानिस्तान में मौजूदगी। जब तक वो रहेगा हमारा इख्तलाफात रहेंगे। और उससे बड़ी बात यह है कि जितने भी अभी इंटेलिजेंस ऑपरेशन, बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं जिनमें फितना और ख्वारिज जहन्नुम हासिल किए गए हैं, या अफ़गानिस्तान ने जो गोला बारूद की जो है वो काम करने के लिए कहा, या गोला बारूदी जो वो उन्होंने जहर उगल रहे हैं, या जो अब्रोड से, जो दूसरे ममालिक से एक बयानिया बनाया जाता है, और जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो सरजमीन इस्तेमाल होती है अफ़गानिस्तान की, जितने भी आपका असला पकड़ा गया है वो सारे का सारा अफ़गानिस्तान से स्मगल्ड है। और उससे बड़ी बात, स्मगलिंग की एक और बात आपको जोड़ दूँ, बड़े जो बड़े बड़े मोटे इशारे हैं ना, कहते हैं वो किए गए हैं। 79% स्मगलिंग जो है वो ट्रांजिट अफगानिस्तान से, उसमें कमी आई है जब से इसके ऊपर उन्होंने जो है वो पैरा बिठाया हुआ है और स्मगलिंग के लिए, रोकथाम के लिए काम किया है। और जो दहशत गर्दी का मामला है उसमें सबसे ज़्यादा जो अफ़गानिस्तान से जो हथियार है वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अब रही बात यहाँ पे उनका जो कहना था आर्मी चीफ का कि इंसान ख़ताओं का पुतला है, गलती होती है, इंसान को मानना चाहिए, और बड़ा भी वही है जो अपनी गलती को मान ले, लेकिन गलती को ना मानना और गलती से ना सीखना उससे भी बड़ी गलती है। और उनका ये कहना कि हमारे लिए पाकिस्तान ही पॉलिसी है, पाकिस्तान है, रियासत है तो सब कुछ है, रियासत नहीं तो खुदा न खास्ता कुछ भी नहीं, इसलिए रियासत है तो सियासत है। और ये जो इशारे थे, मेरी अपनी नाकिस राय के मुताबिक, अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, बहुत से लोगों को ये इमेज जा चुका है और ये इतना मैसेज बड़ा क्लैरिटी के साथ पहुंच चुका है कि अगर आपने पाकिस्तान के लिए कोई बुरी नज़र रखी, अगर आपने दहशत गर्दी के लिए इस ज़मीन को इस्तेमाल किया और यहाँ पे आपने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करने का सोचा, तो हम इसी तरह चुन चुन के इंटेलिजेंस ऑपरेशन बेस्ड आपको जहन्नुम वासिल करते रहेंगे। और अगर आपने किसी की गोद में बैठ के और किसी की इमा पे पाकिस्तान को बुरी मैली आंख से देखा, तो हम वही हाल करेंगे जितना हम पिछले 3 माह से ऑपरेशन कर रहे हैं और खारजियों को जहन्नुमबासी कर रहे हैं। और इसी इस दौरान एक खबर ये भी पहुंची आप तक कि जो पंजाब में है वो ये ऑनलाइन हायरिंग भी कुछ की गई है, ये दहशत गर्दों की तरफ से, ये ऑनलाइन, ये टीटीपी कलदम तंजीमें और ये जानवी जो खारिज हैं, इन्होंने कोई पंजाब से लोगों को वरगला रहे हैं और इसमें ऑनलाइन उनकी हायरिंग भी कर रहे हैं ताकि दहशतगर्दी के लिए सूरतकारी हो सके। इसको उन्होंने नाकाम बनाया, एक बड़ी अच्छी खबर है। लेकिन इसके साथ साथ आर्मी चीफ का ये भी कहना कि अगर अफगानिस्तान ने अगर गलती से सबक ना सीखा तो सबक सिखाने के लिए हम तो मौजूद ही हैं, हम फिर सबक सिखा देंगे। अब अफगानिस्तान आए दिन जो जहर उगलता है, जो धमकियाँ लगाता है, यहाँ धमकियाँ लगाते हैं हमें, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आज बड़ा क्लियरली बोल दिया है कि ऑपरेशन तो बंद नहीं होंगे अगर आपने सहूलतकारी बंद ना की, आपने असला देना बंद ना किया, अगर आपने इसी तरह दाइश, कलदम, टीटीपी और अलकायदा यहीं पाले और अपनी सरजमीन को इसी तरह इस्तेमाल होने दिया और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आपने दहशत गर्दी को जनाब वो महाज बना के रखा, तो फिर आपको जहन्नुम वासिल के अलावा हमारे पास इसका और कोई इलाज नहीं है। अब यहाँ पे 3 चीज़ों, एक और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो गज़ा और इसराइल की जो जंग बंदी का माहदा, कतर इसमें बहुत अहम रोल प्ले कर रहा था। उसमें एक पेशरफ्त है कि 3 बुनियादी जो है वो मराहिल में जंग बंदी का जो है वो एक एलामिया तैयार किया गया है। पहले मरहले में कैदियों की एक्सचेंज है, जो 33 जो हैं वो जाएंगे आपका इसराइल के, और 50 जाएंगे गज़ा से, जो फ़लस्तीनी रिहा किए जाएंगे। फिर उसके ऊपर जो है वो जंग बंदी की तारीख होगी और आपस में मज़ीद कैदियों की रिहाई होगी। और फिर जो है वो गज़ा की जो है वो दोबारा से उसको किस तरह रीबिल्ड करना है, रिहेबिलिट करना है और किस तरह आबादकारी करनी है, उस पर
آپ سب کو ایک چیز تو سب سے بڑی جو مورلی ایتھیکلی سب سے بڑی خلاف ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ سب کو لاس اینجلس کیلیفورنیا کی پیلیسائڈ کی جو آگ ہے وہ تو نظر آتی ہے جو اس نتیجے میں لگی ہے، جو فلسطین کے لیے لوگ ہنستے تھے، آوازیں پکارتے تھے اور آوازیں کستے تھے اور اس کا مذاق بناتے تھے، لیکن کیا ہی بہتر تھا کہ لوگوں کو، ان لوگوں کی جو معصومیت کے ساتھ، لوگ درندگی کے ساتھ معصوم لوگوں کی جو ہے وہ قتل و غارت کی گئی، جو بچوں کو شہید کیا گیا، عورتوں کو شہید کیا گیا، جو ہسپتالوں کو بمباری کر کے، وہ بمبارڈمنٹ کے ساتھ ڈسٹرکٹ کر دیا گیا، زمین بوس کر دیا گیا، کیا یہی آگ کی تکلیف جو لاس اینجلس کی تکلیف ہے آپ کو، کیا وہی تکلیف کسی کو فلسطین کے لیے ہوئی تھی، غزہ کے لیے ہوئی تھی؟ نہیں ہوئی، کسی نے بھی آواز نہیں اٹھائی۔ یہ جو یونائٹڈ نیشن کی کسی ایک جو آپ نے تحریک جو ہے وہ، اگر ریزولوشن آپ نے قرارداد پیش کروائی اور اس کو آپ نے منوایا، وارنٹ جاری کروائے، تو کیا کر لیا آپ نے؟ کچھ بھی نہیں کر سکے۔ خبر یہی ہے کہ جو قطر کا رول ہے وہ اس لیے بھی ہے کہ اور باقی جو چیزیں جہاں پہ نیگیٹیوٹی کے ساتھ چل رہی تھی، اور بہت سے ممالک جو اس سے اسرائیل کی طرف جن کا ٹلٹ ہے وہ بیٹھتے ہیں، اب قطر نے اس کے لیے اوپر دو ٹوک لگایا کہ سعودی عرب بھی اس میں بیٹھے اور وہ کرے، لیکن قطر کا اپنا سوللی یہ فلائٹ ایک بڑا احسن قدم ہے جس کے اوپر ہم اپریشیٹ کرتے ہیں اور اس کو کمینڈیبل ہے یہ بات۔ اور اس میں یہ بات آپ کو یاد دلا دوں کہ یہاں پہ سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ فلسطین کو برباد کرنے کے باوجود بڑا نقصان اسرائیل کو ہے، جس کے اوپر اس کی جو ہے وہ بس ہوئی ہے، اور اس میں سب سے بڑا بینیفیشری جو ہے وہ امریکہ رہا ہے۔ اب امریکہ رہا ہے تو اس لیے کہیں نہ کہیں سے تو نقصان جو ہے وہ ہونا تھا۔ اب وہ ہوا ہے آپ کا پیلیسائڈ اور کیلیفورنیا کی وہ جو آگ لگی ہے اس کی صورت میں۔ مزید جو ہے وہ اللہ کی، آپ کو معلوم ہے کہ لاٹھی بے آواز ہے، تو پھر اگر وہ پڑتی ہے تو پھر آپ کو جو ہے وہ کوئی راستہ نہیں ملتا، پھر آپ کے پاس یہی ہوتا ہے کہ آپ نے پھر جو ہے وہ اپنے لیے راستے تلاش کرنے کے کسی طریقے سے آپ اس عذاب سے نکلیں۔ دو چیزیں اس لیے جوڑنا ضروری تھیں، ایک آرمی چیف کی خبر، اس میں سیاست والوں کے لیے بھی، سیاستدانوں کے لیے بھی اشارہ تھا، اس میں بہت سے لوگوں کو ابھی بھی میسج ہے کہ جو لوگ اس ضد پہ اڑے ہیں کہ جناب ہم نے ملک کے خلاف صرف زہر ہی اگلنا ہے، اور یہ بھی انہوں نے بڑا کلیئر کر دیا کہ جو زہر اگلا جاتا ہے اور بیانیہ بنایا جاتا ہے دوسرے ممالک سے، اور پاکستان کے امیج کو مسخ کیا جاتا ہے، اور پاکستان کی فوج اور عوام کے درمیان جو خلیج بڑھانے کی ایک سازش کی جاتی ہے اور ایک مضمون مقاصد حاصل کرنے کے لیے، سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، ان کو بھی انہوں نے بڑا شٹ اپ کال دیا ہے۔ اسی طرح یہ شٹ اپ کال اسی طرح رنگ لائے گی کہ ان کو مرض کا بھی پتہ ہے، ان کو اس کا علاج بھی پتہ ہے، اور وہ بخوبی جانتے ہیں کہ ان جو زہر اگلنے والے لوگ ہیں یا بیانیہ بنانے والے لوگ ہیں جو ملک میں سیاسی انسٹیبلٹی چاہتے ہیں یا کرتے ہیں یا کوشش کرتے ہیں، اور جنہوں نے اس بات پہ اپنے آپ کو وہ کہتے ہیں نا کہ جنہوں نے یہ مطالبہ رکھے بس لیٹا ہوا کپتان پر مر جائیں گے، مار دیں گے، بس ہم نے 26 نومبر کو آنا تھا، فلاں کرنا، فتح کر لینا تھا قلعہ، کر نہیں سکے، الٹا جو ہے وہ ریاست کا نقصان کر کے گئے، حملہ ہو رہے ہیں، لیکن معلوم یہی تھا کہ چونکہ ریاست کے ساتھ لڑا نہیں جا سکتا، تو اپنے وہ جو خارجی تھے جہنمی جو ان کو ساتھ لے کے بھاگے، مفرور ہو گئے، وہ فرار ہو گئے، وہاں سے رائے فرار اختیار کر لی۔ تو میسج ابھی بھی وہی ہے کہ آپ نے جو لکھ کے، ابھی تک 22 دن گزر چکے ہیں، آپ نے ابھی تک لکھ کے وہ مطالبات آپ نے اپنے نہیں دیے، اور یہ جو آپ کا سب سے بڑی آپ کی جو پالیسی ہے نا، ٹرکاؤ پالیسی، کہ جناب کسی طریقے سے بس ٹالی رکھو اور پیش نہ ہو، بس فیصلہ، اگر اتنی آپ نے اندر جو ہے وہ بہادری آپ کے اندر اتنی ہے اور اتنا آپ کا سینہ اگر وہ ہے کھلا کشادہ ہے کہ بہادر ہیں، تو جناب آپ فیس کریں چیزوں کو، پھر آپ بھیک نہ مانگیں، پھر آپ این آر او نہ مانگیں۔ اگر آپ نے این آر او نہیں مانگا ہوا تو پھر آپ کس چیز کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جناب وہ لکھ کے نہیں دینا، فلاں نہیں کرنا، تو بس ہمیں آزاد کر دیں کسی طریقے سے۔ 190 ملین پاؤنڈ والی جو آپ نے باریک واردات ڈالی، ٹیکنیکل واردات ڈالی، اس کے اوپر بھی قوم اب پتہ کر چل چکا ہے کہ کس طرح سپریم کورٹ کے کھاتے میں، جس میں 470 ارب تقریباً کم و بیش جرمانہ جناب جمع کروانا تھا، وہ واردات ڈال کے آپ نے اس مجرم کی 470 ارب روپے میں سے وہ 60 ارب، جو 190 ملین پاؤنڈ ریکور کیے آپ نے، کمینہ سے بھی آپ نے 2 نمبر اپروول لیا، اور وہ لفافے بند میں وہ پیسہ آپ نے پہنچا دیا جناب سپریم کورٹ کے کھاتے میں، وہ پھر بعد میں اسٹیٹ بینک کی طرف جو ہے وہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں واپس لایا گیا، لیکن آپ نے چونکہ اس کو فائدہ اس طرح پہنچایا کہ وہ قسط بھی جاری ہو جائے جناب، اور